बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फैयाज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, हामिद मीर जैसे मुलाजिम सहाफ़ी अपने ज़ाती मकासद और घटिया अज़ाइम की तकमील के लिए इस्तेमाल होते भी हैं और इस्तेमाल करते भी हैं। जिस तरह इन दिनों वो इमरान खान के बुक्स में और मौजूदा मिलिट्री की क़यादत के बुक्स में जो पाकिस्तान की सहाफ़ती कम्युनिटी है उसको इस्तेमाल करने की कोशिश कर रहे हैं। मगर माजी में हम ये बात कई मरतबा साबित कर चुके कि माजी में हामिद मीर साहब खुद इसी फौजी इस्टेब्लिशमेंट और जर्नलों के हाथों इस्तेमाल होते रहे सियासतदानों को बदनाम करने के लिए, और इसी तरह के कई दीगर मामलात में वो मुलविस रहे। आज की वीडियो के अंदर हम आपको ये बताएंगे कि हामिद मीर ने अपने मज़मूम मकासद के लिए इन दिनों जनरल रानी का नाम क्यों इस्तेमाल किया, और क्या उनसे ये सवाल हो सकता है कि वो कौन सी जनरल रानी थी जो उन तक आज से 20 बरस पहले खुफिया दस्तावेजात पहुंचाया करती थी। वो कौन सी खुफिया दस्तावेजात थी? नवाज शरीफ की वो कौन सी तकरीर थी जो उन तक पहुंची, कैसे पहुंची, किस जनरल रानी ने पहुंचाई, और एक ऐसी तकरीर जो नवाज शरीफ कभी नहीं कर सके वो हामिद मीर ने अपने कॉलम में कैसे छापी। इस वीडियो के अंदर हम आपके सामने ये तमाम तफसीलात रखेंगे और आपके सामने हम पेश करेंगे 17 अक्टूबर 1999 का लिखा हामिद मीर का कॉलम रोजनामा और साफ के लिए, जिसका उन्वान था नवाज शरीफ क्या तकरीर करने वाले थे। इस कॉलम को ज़रा गौर से सुनिएगा, नहायत ही खासे की चीज़ है। और वो लोग मुस्लिम लीग नवाज के कारकुनान जो उस वीडियो के कमेंट बॉक्स में आकर मुझे गालियां निकालेंगे, उनसे ये दरख्वास्त है कि वो ये कॉलम अपनी रहनुमा मरियम नवाज के साथ ज़रूर शेयर करें ताकि उन्हें ये पता चले कि हामिद मीर उनके वालिद मोहतरम के बारे में क्या ख्यालात रखते हैं। या तो उस वक्त हामिद मीर साहब गलत थे, या फिर आज हामिद मीर साहब गलत हैं, या फिर उस वक्त दुरुस्त थे और या फिर आज दुरुस्त हैं। एक वक्त में, दोनों वक्त में, दोनों दफ़ा वो सही और गलत कैसे हो सकते हैं, ये तफसीलात हम आपके सामने रखने जा रहे हैं। ये एक खौफनाक तकरीर थी, ऐसी तकरीर जो क्लिंटन और वाजपेयी को दुनिया की नज़रों में सुरखरू कर देती, लेकिन पाकिस्तानी अवाम के सर शर्म से झुक जाते। इस तकरीर के मंदरजात के बाद नवाज शरीफ के खिलाफ किसी फर्द जुर्म की ज़रूरत न रह जाती। हामिद मीर साहब फरमाते हैं, 12 अक्टूबर की शाम 6:30 बजे जिस तकरीर को पाकिस्तान टेलीविजन से नशर किया जाना था, उसके मंदरजात का सिर्फ 3 अफराद को पता था। ये 3 अफराद नवाज शरीफ, हुसैन नवाज और जनरल ज़ियाउद्दीन थे। हुसैन नवाज को इसलिए पता था कि नवाज शरीफ ने यह तकरीर उनको लिखवाई थी और इतनी एहतियात का मुजाहरा किया कि जहां जनरल परवेज मुशर्रफ और जनरल ज़ियाउद्दीन का नाम आना था वहां जगह खाली छोड़ दी गई। शाम 4 बजे के बाद हुसैन नवाज ने तकरीर में खाली जगह पुर की और परवेज नामी टाइपिस्ट के साथ बैठकर ये तकरीर कंप्यूटर पर कंपोज करवाई। हुसैन नवाज का कहना है कि इस तकरीर की तैयारी में नज़ीर नाजी भी शामिल थे, जबकि नज़ीर नाजी का मौक़िफ़ है कि उन्हें इक़्तिसादी इस्लाहत से मुतल्लिक़ तकरीर तैयार करने के लिए कहा गया था। हुसैन नवाज और नज़ीर नाजी के मौक़िफ़ में काफ़ी तज़ाद है। हो सकता है कि नवाज शरीफ ने इन 2 तकरीरों को मिलाकर पढ़ना हो, लेकिन एक बात तय है कि जिस किसी ने भी ये तकरीर तैयार की वो पाकिस्तान का खैर ख्वाह नहीं हो सकता। और हामिद मीर साहब, जिस किसी ने ये तकरीर करनी थी, क्या वो पाकिस्तान का खैर ख्वाह हो सकता था? आगे फरमाते हैं, हुसैन नवाज के हाथ से लिखी गई तकरीर में नवाज शरीफ कारगिल ऑपरेशन की तमाम तर जिम्मेदारी जनरल परवेज मुशर्रफ पर डालने वाले थे। इस तकरीर में उन्होंने कहना था कि मुझे कारगिल ऑपरेशन से बेखबर रखकर पाकिस्तान को जंग के खतरे से दो चार कर दिया गया। आजकल तो हामिद मीर साहब का अपना ये मौक़िफ़ है। खैर, आगे फरमाते हैं, और सैकड़ों अफसरों और जवानों को बिला वजह कुर्बान कर दिया गया। इस गैर नशर शुदा तकरीर में यह भी कहा गया कि हुकूमत ने जनरल परवेज मुशर्रफ की मुद्दत मुलाजमत में तोसी कर दी ताकि वो अपने काम पर तवज्जो दें, लेकिन जनरल परवेज मुशर्रफ साजिशों से बाज नहीं आए, लिहाजा उन्हें फारिग करके जनरल ज़ियाउद्दीन को आर्मी चीफ बना दिया गया है। इस तकरीर में जनरल तारिक परवेज की बरतरफी को बिला वजह करार देकर उनकी बहाली का ऐलान भी किया जाना था। जनरल तारिक परवेज को बरतरफ कर दिया था जनरल परवेज मुशर्रफ ने, क्योंकि इत्तलात थी कि क्योंकि भाई नादर परवेज मुस्लिम लीग नवाज के MNA थे, उनके ज़रिए वो नवाज शरीफ तक
کور کمانڈرز میٹنگ کی خبریں پہنچایا کرتے تھے۔ آگے چل کر لکھتے ہیں، اور بعد میں انہی طارق پرویز صاحب نے جنرل پرویز مشرف پر حکومت کے خلاف سازش کا الزام لگا کر ان کے خلاف گواہ بننا تھا۔ اس تقریر سے امریکہ اور بھارت کے اس دعوے کی تصدیق ہو جاتی کہ کارگل میں مجاہدین نہیں بلکہ پاکستانی فوج لڑ رہی تھی اور نواز شریف اس آپریشن سے مکمل طور پر بے خبر تھے۔ یہ تقریر پاکستانی فوج پر بجلی بن کر گرتی اور جنرل ضیاء الدین کے خلاف فوراً بغاوت ہو جاتی، لیکن خدا کا شکر ہے کہ یہ فوج لسانی بنیادوں پر تقسیم نہیں ہوئی اور اس فوج کے پنجابی اور پختون کور کمانڈروں نے ایک اردو بولنے والے آرمی چیف کی قیادت پر اعتماد کر کے ثابت کر دیا کہ فوج میں زبان، رنگ اور نسل کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ حامد میر صاحب، فوج میں آج بھی زبان، رنگ اور نسل کی کوئی اہمیت نہیں ہے، تو پھر آج آپ اس فوج کو تقسیم کرنے کی سازش کس کے کہنے پر کر رہے ہیں؟ کیا آپ کے پیچھے بھی امریکہ اور بھارت ہے، جیسے نواز شریف کے پیچھے آپ کے بقول امریکہ اور بھارت تھا؟ آگے فرماتے ہیں، حسین نواز کی تیار کردہ تقریر خوفناک تھی، لیکن نذیر ناجی کی تیار کردہ تقریر دلچسپ تھی۔ اس تقریر میں نواز شریف کی طرف سے ٹیکس چوروں کی شدید مذمت کی جانی تھی اور کہا جانا تھا کہ بے نظیر بھٹو کے دور میں اتفاق گروپ کو زبردستی دیوالیہ قرار دیا گیا، لیکن اس کے باوجود اتفاق گروپ نے اثاثے بیچ کر بینکوں کے تمام قرضے ادا کر دیے ہیں، حالانکہ یہ سفید جھوٹ ہونا تھا، لہٰذا آپ دوسرے لوگ بھی اپنے ذمے واجب الادا قرضے ادا کر دیں۔ نواز شریف نے اپنی تقریر میں بتانا تھا کہ انہوں نے قرضوں کے عوض کچھ بند فیکٹریاں بینکوں کے حوالے کی تھیں، لیکن بینک ان فیکٹریوں کو فروخت کرنے میں کامیاب نہ ہوئے، لہٰذا اتفاق گروپ نے خود ہی خریدار ڈھونڈے اور انہیں فیکٹریاں فروخت کر کے مطلوبہ رقم بینکوں میں جمع کروا دی ہے۔ کیا ہی بھونڈا مذاق ہے! یہ وہ اعلان ہے جو نواز شریف کو بہت پہلے کرنا چاہیے تھا، لیکن اب اس اعلان کا وقت گزر چکا تھا۔ نواز شریف اس اعلان کی آڑ میں میاں محمد اظہر، عابدہ حسین، گوہر ایوب، فخر امام، چودھری شیر علی، چودھری شجاعت حسین اور کچھ دیگر مسلم لیگیوں کے خلاف کارروائی کرنے والے تھے تاکہ عوام ان کے احتساب کو منصفانہ تسلیم کر لیں۔ نواز شریف کی خواہش ضرور پوری ہوگی اور احتساب کا عمل بھی ضرور شروع ہوگا، لیکن احتساب نئی حکومت کرے گی۔ جی حامد میر صاحب، آپ جنرل مشرف کے احتساب کے قائل تھے۔ بے شک نواز شریف نے اپنی طرف سے بینکوں کے قرضے واپس کرنے کا دعویٰ تیار کر لیا تھا، لیکن ابھی مہران بینک سکینڈل، کوآپریٹو سکینڈل اور پلاٹ سکینڈل کے علاوہ 12 اکتوبر کی تقریر والا سکینڈل باقی ہے۔ ہم نئے حکمرانوں سے گزارش کریں گے کہ صرف سیاستدانوں اور سرکاری افسران کا نہیں بلکہ صحافیوں کا بھی احتساب کیا جائے اور آغاز اخبارات کے مالکان، ایڈیٹروں اور کالم نگاروں سے ہو، جس میں ہم خود بھی شامل ہیں۔ تو لیجیے حامد میر صاحب، آپ کا احتساب شروع کر دیا گیا ہے۔ آپ کے اپنے مطالبے اور خواہش کے پیش نظر آپ ہمیں یہ بتائیے کہ آپ کے پاس یہ تقریر کس جنرل رانی نے پہنچائی؟ کیا ہر دور میں کوئی جنرل رانی ہوا کرتی ہے جو کہ نہ صرف اس دور کے جرنیلوں بلکہ اس دور کے سیاستدانوں بلکہ اس دور کے صحافیوں کے قریب بھی ہوا کرتی ہے؟ اور کیا آپ نہیں جانتے کہ آج کے دور کے اندر بھی کئی جنرل رانیاں موجود ہیں؟ آپ نے جرنیلوں کا تو ذکر کیا، لیکن سیاستدانوں اور صحافیوں کی جنرل رانیوں کا ذکر کرنا بھول گئے۔ ضروری نہیں کہ جنرل رانی کسی ایک خاتون کریکٹر کا ہی کردار ہو۔ جنرل رانی کسی نوکری کا نام بھی ہو سکتی ہے، جنرل رانی کسی مال کا نام بھی ہو سکتی ہے، جنرل رانی کسی فائدے کا نام بھی ہو سکتی ہے، اور جنرل رانی اس حرام کی کمائی کا نام بھی ہو سکتی ہے جو اپنا ضمیر بیچ کر کسی کے لیے ایسا کام سر انجام دیا ہو کہ باقاعدہ آپ ایک اسٹیبلشمنٹ کے ٹاؤٹ بن کر اس وقت کام کرتے رہے، فوجی جرنیلوں کے بوٹ چاٹتے رہے، لیکن آج اپنے ذاتی ایجنڈے اور مذموم مقاصد کی آڑ میں پاکستان کی پوری صحافتی کمیونٹی اور پاکستانی میڈیا کو داؤ پر لگانے پر تلے ہوئے ہیں۔ حامد میر صاحب، امید ہے کہ آپ کا جواب نہیں آئے گا، لیکن اس کے باوجود ہم ان بہتے پانیوں میں کنکر پھینکتے رہیں گے اور عوام کے سامنے اپنی یہ تمام تر تحقیقاتی مواد اور تمام تر ریسرچ اسی طرح سے ایک ایک کر کے ضرور پیش کرتے رہیں گے تاکہ یہ لکھے ہوئے کالم ڈیجیٹائز بھی ہو جائیں، ڈیجیٹل طریقے سے لوگوں کے سامنے آ جائیں اور مکمل طور پر یوٹیوب کے اوپر، سوشل میڈیا کے اوپر ایک باقاعدہ طور پر ریکارڈ کا حصہ بھی بن جائیں۔ ناظرین، اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔